बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मशरकी लद्दाख में फिर जंग छिड़ गई। पेंगसू की ऊंची चोटियों पर भारत और चीन के दरमियान शदीद लड़ाई, हालात मजीद कशीदा हो गए। भारत में एमरजेंसी नाफिज, जबकि मोदी सरकार राजनाथ सिंह और जयशंकर पर बरहम। वजीर खारजा एस जयशंकर और इनके चीनी हम मनसब के दरमियान अमन मुज़ाकरात के बावजूद भारत का चीन से पंगा। पेंगसू झील के शुमाली किनारे के अहम मकामात पर कब्जा हासिल करने के लिए ताबड़तोड़ हमले। पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने चीन और भारत के सरहदी इलाकों में अपनी नफरी बढ़ा दी। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि आखिर क्यों मोदी सरकार और भारतीय फौज चीन के मामले पर तकसीम हुए, कौन मुज़ाकरात चाहता है और कौन जंग चाहता है। इन तमाम सनसनीखेज इंकशाफात को जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से कबल हमारे अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, लद्दाख में पेंगसू झील के करीब ऊंची पहाड़ी चोटियों पर भारतीय और चीनी फौजियों का एक बार फिर आमना सामना। फ्रीकैन के दरमियान भारी फायरिंग का सामना, दोनों तरफ से कशीदगी में इजाफा और हवा में फायर किए गए। अमन मुज़ाकरात के बावजूद भारत और चीन के दरमियान कशीदगी बढ़ती जा रही है। फ्रीकैन के दरमियान अहम मकामात पर गलबा हासिल करने की जदोजहद। पीपल्स लिबरेशन आर्मी की तरफ से चीन और भारत के सरहदी इलाकों में तैनाती बढ़ा दी गई। पीपल्स लिबरेशन आर्मी मुस्तहकम इकदामात कर रही है, जबकि भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह के खिताब के बाद सरहदी इलाकों पर भारतीय फौज के इकदामात में तेजी। चीन ने भारत को फिंगर 4 से बाहर गश्त करने से रोक दिया है, जबकि मुसल्लह तनाज़ा शुरू होने की सूरत में भारतीय फौजियों को पसपा करने के लिए चीन ने ज़बरदस्त तैयारी भी कर ली। पेंगसू झील के शुमाली किनारे में चीन की तामीराती सरगर्मियां भी अरूज पर, और जनूबी किनारे पर लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब नए चीनी चेक पोस्टों की भी तश्कील हो गई। सख्त फौजी दबाव के बगैर भारतीय सरहदी अमूर पर अच्छे तरीके से बर्ताव नहीं करेगा। भारत के वजीर खारजा एस जयशंकर और इसके चीनी हम मनसब वांग ली के अमन के लिए 5 नुकाती मंसूबे। चीनी फौज का भारत की फौज को कुरौन वस्ती की तर्ज की लड़ाई पर मजबूर करने की कोशिश। चीन ने उन भारतीय रिपोर्ट्स को यकसर मुस्तरद कर दिया है जिनमें पीपल्स लिबरेशन आर्मी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब ऑप्टिक केबल बिछा रही है। फाइबर ऑप्टिकल केबल को इस खित्ते में पेंगसू झील के जनूब में देखा गया है, जहां इससे कबल भारतीय फौज ने स्ट्रेटेजिक बुलंदी पर कब्जा कर लिया था। दोनों फ्रीकैन ने फौजी और सफारती चैलेंजेस के जरिए सरहदी डेडलॉक को खत्म करने पर जोर दिया है। दोस्तों, पेंगसू झील की ऊंची चोटियों पर तसादुम के दौरान भारतीय और चीनी फौजियों के दरमियान भारी फायरिंग का तबादला हुआ है। भारत के वजीर खारजा एस जयशंकर और इनके चीनी हम मनसब वांग ली के दरमियान अमन मुज़ाकरात के बावजूद भारत और चीन के दरमियान कशीदगी बढ़ती जा रही है, और इतलात के मुताबिक ये बड़ा दावा भी किया गया कि दोनों फौजों ने भारी फायरिंग का तबादला किया है। भारतीय मीडिया ने एक आला सरकारी ओहदेदार का हवाला देते हुए कहा कि फायरिंग का वाकया पेंगसू झील के शुमाली किनारे पर अहम मकामात पर गलबा हासिल करने की जदोजहद के दौरान पेश आया। ओहदेदार के मुताबिक 100 से 200 शॉट्स दोनों तरफ से रेंज लाइन पर हुए, जिनमें फायर किए गए, और जहां फिंगर 3 और फिंगर 4 शुमाल में एक खित्ते के तौर पर मुंतकिल होने से मिल जाते हैं। इससे कबल चीन के सरकारी मीडिया ग्लोबल टाइम्स ने बताया कि सरकारी इलाकों पर भारतीय फौज के इकदामात इन दोनों कम हो गए हैं, जो भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह के खिताब के मौके पर ज्यादा थे। ग्लोबल टाइम्स ने दावा किया है कि ये चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के दबाव का सख्त नतीजा है। पीपल्स लिबरेशन आर्मी चीन और भारत के सरहदी इलाकों में अपनी तैनाती को बढ़ा रही है और मुस्तहकम इकदामात कर रही है,
جس میں مسلح تنازعات شروع ہونے پر بھارتی فوجیوں کو پسپا کرنے کے لیے ایک زبردست رفتار بھی تشکیل دے دی ہے۔ یاد رہے کہ پینگسو جھیل کے شمالی کنارے پر واقع چن چنور رینج کے 8 سپر ہیں اور ہر سپر انسانی انگلی کی شکل کا ہوتا ہے۔ اس کی شناخت بھارتی اور چینی دونوں فوجیں ایک خاص تعداد کے ذریعے کرتی ہیں، یعنی شمالی کنارے پر 8 انگلیاں باقی ہیں۔ بھارتی فوج انگلی نمبر 8 تک گشت کرتی ہے، جہاں ان کا خیال ہے کہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول غلط ہے۔ اس سال مئی سے چین نے بھارت کو فنگر 4 سے باہر گشت کرنے سے روک دیا ہے، جبکہ پینگسو کے پچھلے ہفتے مصنوعی سیارے سے لی گئی منظر کشی میں شمالی کنارے میں چین کی تعمیراتی سرگرمیاں اور جنوبی کنارے پر لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے قریب نئی چیک پوسٹوں کی تعداد اور تشکیل کو ظاہر کیا گیا ہے۔ گلوبل ٹائمز نے دعویٰ کیا ہے کہ بھارتی فوج کے لیے چین کے ساتھ فوجی شٹ ڈاؤن میں وقتاً شامل ہونا ایک جوا ہے جس کے وہ آسانی سے متحمل نہیں ہو سکتے۔ جب چین بھارت کے ساتھ سفارتی مذاکرات میں مصروف ہے تو اسے صرف وہی زبان استعمال کرنا چاہیے جو یہ دونوں ممالک سمجھ سکتے ہیں۔ جب جدوجہد کے ذریعے کامیابی حاصل ہو جائے گی تبھی تعاون قائم رہے گا۔ بیجنگ کو چین کے سرحدی تنازع کے پرامن حل کے لیے جدوجہد جاری رکھنی چاہیے، لیکن اسے اپنی فوج کو بھی تیار رکھنا چاہیے۔ مزید یہ کہ سخت فوجی دباؤ کے بغیر بھارت سرحدی امور پر اچھے طریقے سے برتاؤ نہیں کرے گا۔ دوستو، بھارت کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر اور ان کے چینی ہم منصب ونگ لی کے درمیان مذاکرات میں دونوں فریقین نے اپنی بات چیت جاری رکھنے، جلد بازی نہ کرنے، مناسب فاصلہ برقرار رکھنے، کشیدگی کو کم کرنے اور اعتماد سازی کے لیے نئے اقدامات کے کام کرنے کے 5 نکاتی منصوبے پر مشترکہ بیان دیا تھا۔ لیکن گزشتہ ہفتے ایک پیش آنے والے بڑے واقعے میں چین نے لداخ کے پینگسو جھیل کے جنوبی کنارے پر بھارتی مقامات تک پہنچنے کی کوشش کی اور ہوا میں گولیاں بھی چلائیں۔ نیزوں اور رائفلوں سے لیس چینی فوجیوں نے مبینہ طور پر 14 جون کو وادی گلوام میں ہونے والی جھڑپ کی طرز پر قرون وسطی طرز کی لڑائی پر مجبور کرنے کی کوشش کی۔ دونوں فریقین نے ایک دوسرے پر ہوائی فائرنگ کرنے کا الزام عائد کیا، جبکہ دوسری طرف چین نے ان بھارتی رپورٹس کو مسترد کر دیا ہے کہ پیپلز لبریشن آرمی لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے قریب آپٹیکل کیبل بچھا رہا ہے۔ چینی وزارت خارجہ نے 15 ستمبر کو پیپلز لبریشن آرمی کے فوجیوں کی جانب سے متنازع لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے پاس آپٹک فائبر کیبل بچھانے کی بھارتی خبروں کی سختی سے تردید کی، اور اس سے قبل 2 بھارتی عہدیداروں نے رائٹر سے بات کرتے ہوئے بتایا تھا کہ چینی فوج بھارت کے ساتھ مغربی ہمالیہ کے فلپ پوائنٹ پر فائبر آپٹیکل کیبل نیٹ ورک بچھا رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ موقف کو حل کرنے کے لیے اعلیٰ سطح پر بات چیت کے باوجود ان کی فوج طویل فاصلے سے کھدائی کر رہی تھی۔ ایک سینئر سرکاری عہدیدار کے مطابق فائبر آپٹیکل کیبل کو اس خطے میں پینگسو جھیل کے جنوب میں دیکھا گیا ہے، جہاں اس سے قبل بھارتی فوج نے اسٹریٹجک بلندی پر قبضہ کر لیا تھا۔ اس طرح کی کیبل چینی فارورڈ فوجیوں کو بنیادی ضروریات کے ساتھ مواصلات کی محفوظ لائنوں والی فراہمی کا کام سر انجام دیں گی۔ چینی وزارت دفاع کے ترجمان نے ایسی کسی بھی اطلاع کی تردید کی ہے۔ انہوں نے منگل کو بریفنگ دی تھی کہ بیجنگ کو امید ہے کہ نئی دلی بھارت چین جاری کشیدگی کو ختم کرنے اور چین کے ساتھ معاملات کے لیے ٹھوس کوششیں کر سکتی ہے۔ گزشتہ جمعرات کو چینی وزارت خارجہ ماسکو میں اپنے بھارتی ہم منصب ایس جے شنکر سے ملاقات کی تھی، جس میں دونوں ممالک کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے بارے میں اہم بات چیت ہوئی۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔